वेलकम बैक। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो वैसे तो न्यू दिल्ली में है, लेकिन बार बार वहाँ से अमरीका ईरान डील के हवाले से वो बयान दे रहे हैं। कल उन्होंने जिक्र किया कि अगले 24 घंटों के अंदर कोई अच्छी खबर आ सकती है इस हवाले से। आज दोबारा इस पे गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि कुछ घंटों में डील का ऐलान भी हो सकता है, और कुछ खदोखाल भी उस डील के बताए कि किस तरीके से ईरान जौहरी हथियार रखने नहीं उसको इजाज़त देंगे और शायद वो जौहरी हथियार ना रखने पर मान भी जाए। ये मार्को रूबियो का वर्जन है, आपको सुनवाते हैं। Iran situation. There'll be, I believe, maybe more news coming out a little bit later today on this topic, and I'll leave it to the president to make further announcements on it. Suffice it to say that some progress has been made, significant progress, although not final progress has been made. Ultimately, I remind everybody, I think this ties into the second question that was asked with relations to it. What is the goal here? The goal here ultimately, the ultimate goal is that Iran can never have a nuclear weapon. Iran can never possess a nuclear weapon. इस हवाले से अमरीकी मीडिया जो दावे कर रहा है उसमें जो एक्सिस का प्लेटफॉर्म है, जो बहुत करीब समझा जाता है प्रेसिडेंट ट्रंप के जो हॉकिश एलिमेंट्स हैं उनके, वो एक क्लेम करता है कि अमरीकी हुकाम का बताना है कि दोनों ममालिक के दरमियान एक मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए जाएंगे जिसकी मुद्दत 60 रोज़ होगी और उसमें तौसी भी की जा सकेगी। और रिपोर्ट के मुताबिक मुआहदे के तहत इन 60 दिनों के दौरान ईरान की जानिब से आबनाए हुर्मुज़ को बगैर किसी टोल टैक्स के बहरी आमदोरफ्त के लिए खुला रखा जाएगा और ईरान आबनाए हुर्मुज़ में बिछाई गई बारूदी सुरंगें हटाने पर आमादा होगा। ईरान के जौहरी प्रोग्राम को महदूद करने से मुतालिक मुज़ाकरात भी जारी रखे जाएंगे। ईरान ने सालसी करने वाले ममालिक के जरिए अमरीका को ज़ुबानी यकीन दहानी करा दी है कि वह यूरेनियम अफजूदगी महदूद करने और हसास जौहरी मवाद से मुतालिक रियायतों पर आमादा है। खबर एजेंसी का बताना है कि उसके बदले में अमरीका ईरानी बंदरगाहों पर आयद पाबंदियां नरम करेगा और बाज़ इक्तसादी पाबंदियों में नरमी दी जाएगी ताकि ईरान आलमी मंडी में आज़ादाना तेल फरोख्त कर सके। अमरीकी हुकाम के मुताबिक ईरान जितनी तेज़ी से आबनाए हुर्मुज़ में बिछाई गई बारूदी सुरंगें हटाएगा और बहरी तिजारत बहाल करेगा, अमरीका उसी रफ्तार से ईरानी बंदरगाहों पर आयद पाबंदियां नरम करेगा। और यह भी कहा जा रहा है कि ईरान फौरी तौर पर मुंजमद फंड्स की बहाली और मुस्तकिल पाबंदियों के खात्मे का ख्वाह था, ताहम अमरीकी मौक़िफ़ यह है कि इक़दाम सिर्फ अमली रियायतों के बाद ही किए जाएंगे। अमरीकी हुकाम का कहना है कि मुजव्वज़ा मुफ़ाहमती याददाश्त में ईरान इस बात की यकीन दहानी कराएगा कि वो कभी जौहरी हथियार हासिल करने की कोशिश नहीं करेगा और ईरान और अमरीका के दरमियान मुजव्वज़ा मुआहदे में लबनानी मज़ाहमती तहरीक हिज़्बुल्लाह और इसराइल के दरमियान जंग के खात्मे का नुक्ता भी शामिल है। खबर एजेंसी के मुताबिक पाकिस्तानी फरीक इस मुआहदे में मरकज़ी सालिस के तौर पर किरदार अदा कर रहे हैं। वाइट हाउस को उम्मीद है कि बाकी मामलात आइंदा चंद घंटों में हल हो जाएंगे और मुआहदे का ऐलान आज या कल किया जा सकता है। प्रोग्राम के हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं चेयरमैन AY न्यूज़ और नुक्ता कामरान खान साहब। बहुत शुक्रिया कामरान साहब वक्त निकालने के लिए। ये जो मुआहदा है इसकी अभी तक की मालूमात के मुताबिक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के ऊपर एक अग्रीमेंट हो चुका है, उसकी नोक पलक दुरुस्त करनी है। अभी इस मौके पर जिस तरह के वाइब्स दिए जा रहे मार्को रूबियो की जानिब से, क्या नज़र आता है कितनी देर तक इस मुआहदे के किसी करीब हमारी पेशरफ्त होना शुरू होगी? देखिए, हमारे इसमें इम्पॉर्टेंट बात यह है कि एक बात तो तय है कि ज़बानी तौर पे एक अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है, मुफाहमत हो चुकी है। आई थिंक जो सबसे बड़ा इम्पॉर्टेंट मरहला है वो है तहरीरी इसको बनाना और इसको एक बाकायदा तहरीरी मसवदा बनाना। और इतना यही है कि अब इसको तहरीरी रुख देने के लिए, इसको एक तहरीर की शक्ल में लाने के लिए इस वक्त काम हो रहा है। और आपने अभी देखा होगा कि थोड़ी देर कबल प्रेसिडेंट ट्रंप ने ख़ास तौर पे कहा अपने जो उनके मावनीन हैं कि हमें जल्दी नहीं है इस माहिदे के लिए, आप अपना टाइम लें, आप भी लें और इनएरियंस भी अपना टाइम लें। और ये एक अच्छी बात है जो उन्होंने कहा कि जो अपेरेंटली जो उनका पहला स्टेटमेंट था उसमें लग रहा था कि वो जल्दी में है और वो एक तरह से ये बात कर रहे थे कि आइंदा चंद घंटों के अंदर एक बाकायदा माहिदा जो है वो सामने आ जाएगा या एक MOU सामने आ जाएगा। लेकिन अब बज़ाहिर वो ये दोनों फरीक़ैन से कह रहे हैं कि इसकी न सिर्फ नोक पर तक दुरुस्त की जाए बल्कि इसको जब तहरीर में लाया जाए तो ये कॉम्प्रिहेंसिव डॉक्यूमेंट हो, ये एक लॉन्ग स्टैंडिंग डॉक्यूमेंट हो जिसमें कि आगे चल के कन्फ्यूजन ना हो, किसी किस्म के इसमें कोई तहफ़्फ़ुज़ात आगे चल के ना नज़र आए और एक सॉलिड डॉक्यूमेंट बने। एक चीज़ बहरहाल तय है कि ये बात तय हो गई है कि न सिर्फ ये कि ईरान और अमरीका के दरमियान जो मुफाहमत की याददाश्त बननी है उसकी तमाम जो खदोकाल हैं वो तय हो गए हैं, उसके तमाम पैरामीटर्स तय हो गए हैं। दूसरी जानिब तमाम अरब स्टेट्स जो हैं वो उस पर ऑन बोर्ड हो गई हैं, वो पूरी तरह से उनको इस पर एतमाद है जो डॉक्यूमेंट आने वाला है जिसको कि अब तहरीर किया जाएगा।
اور ظاہر ہے کہ پاکستان اور قطر کا تو بڑا مرکزی رول ہے، پاکستان کا سینٹرل رول ہے جس نے اس تمام ماحول کو تیار کیا ہے۔ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ شاید ایک براہ راست ملاقات ہو امریکہ اور ایران کے نمائندوں کے درمیان، اور یہ جو معاہدہ ہو یہ ایک براہ راست ملاقات کے بعد جو ہے وہ سامنے آئے، اور امکان یہ ہے کہ یہ ملاقات جو براہ راست ملاقات ہوگی وہ پاکستان میں ہو سکتی ہے، اور اس کی جانب آج پرائم منسٹر شہباز شریف نے بھی اس کا اشارہ دیا تھا کل جب وہ چائنا روانہ ہو رہے تھے۔ تو مجموعی طور پر آل از ویل، انڈر کنٹرول، تمام چیزیں تقریباً 24 گھنٹے گزرنے کے باوجود احتیاط سے آگے بڑھ رہی ہیں، بے قابو نہیں ہیں، تمام چیزیں جو پہلی انڈرسٹینڈنگ ہے اس کے مطابق جو ہے برقرار ہے۔ اس لیے ہم بڑے اطمینان سے کہہ سکتے ہیں کہ آہستہ آہستہ ہم امن کے اس ماحول کی جانب بڑھ رہے ہیں جس کا پوری دنیا کو انتظار ہے، اور یہ وہ ماحول ہے جس کا انتظار پچھلے 47 سال سے ہے۔ یہ صرف ایران امریکہ موجودہ کشمکش یا جنگ کا خاتمہ نہیں ہے، یہ 47 سال کی دشمنی کا خاتمہ ہے۔ یہ امریکہ ایران جو کہ موجودہ جو عالمی تناؤ ہے اس میں سب سے بڑا، یہ ایک جو بہت بڑا جس میں 47 سال سے ایک دشمنی کی فضا ہے امریکہ اور ایران کے درمیان، اس کے خاتمے کی بات ہو رہی ہے۔ اس کے نتیجے میں یہ بات ہم بالکل یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ نہ صرف یہ کہ موجودہ جنگی ماحول ختم ہوگا، بلکہ اس کے نتیجے میں ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ایران کی جو سینکشنز ہیں جو اس 47 سال کے دوران ایران کے عوام، ایران کی قوم نے جو ہے وہ صحیح ہے، جس کی وجہ سے وہ معاشی طور پہ ایک بہت ہی کمزور ملک رہ گیا ہے۔ معاشی طور پہ ویسے تو آبویسلی تیل کی قوت کی وجہ سے وہ کوئی ایک بہت مجروح یا بہت ہی کمزور ملک تو نہیں ہے، لیکن جو اس کا جو پوٹینشل ہے، جو اس کی قوت ہے، جو اس کے وسائل ہیں، جو اس کے پاس تیل کی جو اتنے بڑے وسائل موجود ہیں، وہ پوری طرح سے جو ہے وہ سامنے نہیں آئے ہیں، یا اس کا پورا فائدہ نہیں ہوا ہے۔ اور آگے چل کے جب یہ اگر سینکشنز ختم ہوتی ہیں، ایران کی ریہیبلیٹیشن ہوتی ہے، اکنامک انٹیگریشن ہوتی ہے ویسٹ کے ساتھ اور دنیا کے دوسرے ملکوں کے ساتھ، تو ہم بالکل ایک نیا خطہ دیکھیں گے، ہم بالکل ایک نئی ابتدا دیکھیں گے، اور جس میں اگر یہ معاہدہ ہو جاتا ہے اور پھر آگے جو تمام جو حل طلب مسائل ہیں طے ہو جاتے ہیں، نیوکلیئر کے مسائل طے ہو جاتے ہیں، ہرموز کے مسائل طے ہو جاتے ہیں، اور امریکہ اور ایران کے درمیان تمام مسائل پہ طے ہو جاتا ہے، تو پھر یہ تو خطہ ایک دوسرا رنگ اختیار کرنے والا ہے۔ اسی لیے پریزیڈنٹ ٹرمپ کیونکہ جانتے ہیں کہ یہ تاریخ لکھی جا رہی ہے، اس کا اب آنے والے زمانے میں، آنے والی تاریخ میں، آنے والے دسیوں سالوں پہ اس کے اثرات ہوں گے، اس لیے آج جو معاہدہ بنایا جا رہا ہے یا اس کی جو آؤٹ لائنز بن رہی ہیں، جو اس کے پیرامیٹرز طے کیے جا رہے ہیں، چاہے وہ ایک ایم او یو کی شکل میں ہو جس کو کہ پھر حتمی اور ایک تفصیلی مذاکرات کے بعد آخری شکل دی جائے، تو یہ بہت اہم مرحلہ ہے۔ یہ ایسا مرحلہ نہیں ہے جس کو کہ وہ اپنے معاونین کو کہیں کہ 4 گھنٹوں کے اندر مکمل کرو، 6 گھنٹوں کے اندر مکمل کرو۔ اور بڑی عمدہ بات کی ہے انہوں نے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ ایران بھی اپنا ٹائم لے، ہم بھی اپنا ٹائم لے۔ اس طرح کی بیلنسڈ اور اس طرح کی کیلکولیٹڈ اور ایک طرح کی ایک پیشنس گفتگو جو ہے وہ ہم پریزیڈنٹ ٹرمپ سے کم سنتے ہیں۔ تو اس لحاظ سے آل ان آل ہم یہ بڑے اطمینان سے کہہ سکتے ہیں کہ کل سے لے کے اب تک کے حالات میں کسی قسم کا بگڑاؤ نہیں آیا ہے، حالات میں بہتری کا سفر آگے بڑھ رہا ہے۔ پاکستان جو ہے اب اس وقت پرائم منسٹر جو ہے وہ بیجنگ میں ہے، آبویسلی ان کی چائنیز لیڈرشپ سے بھی بات ہو رہی ہے، اور ہماری اطلاعات کے مطابق کہ اب جو مرحلہ ہے جس میں کہ یہ ایک ریٹن ڈاکیومنٹ بن رہا ہے، اس میں بھی پاکستان کا بڑا ایک سینٹرل رول ہے میسیجنگ میں، اور ٹو اینڈ فرو جو میسیجز آ رہے ہیں اس میں پاکستان کا بھی بڑا مرکزی کردار ہے۔ اینڈ وی کین ایکسپیکٹ کہ یہ اب میں اسپیکولیٹ نہیں کر سکتا کہ یہ چند گھنٹوں میں ہونے والا ہے یا 1-2 گھنٹوں میں ہونے والا ہے، کیونکہ ایک جانب یہ ہے اور دوسری جانب مسلم امت جو ہے وہ آپ کے علم میں ہے کہ ذی الحج ہے، حج کا زمانہ آ رہا ہے، اب کل سے حاجی جو ہے وہ عرفات جائیں گے، اور پھر اوبویسلی جو حج ہے وہ بالکل ٹاپ گیئر میں، بالکل اس پر سارا فوکس وہ ہوگا، عید کا زمانہ بھی آ رہا ہے، تو یہ بھی عین ممکن ہے کہ اب اس کا جو اگلا مرحلہ ہم دیکھیں، ہو سکتا ہے وہ عید کے بعد، یعنی کہ کمنگ ویک کے اندر ہم دیکھیں۔